कई मीटिंग्स हमारी हो चुकी हैं, दो तीन बार मीटिंग्स हो चुकी हैं कि जहाँ पे जो सेंटर्स पहले चल रहे थे जिस वजह से बंद हो गए, हम लोगों ने जो है यूएनमी फाउंडेशन की तरफ से हम लोग दोबारा मतलब कि यहाँ पे तालीमी काम कैसे चले उसके बारे में फिक्रमंद हैं। इसी वजह से ये जो सेंटर्स खस्ताहाल पड़े हुए हैं यहाँ पे हम लोग दोबारा काम शुरू करना चाहते हैं। लेकिन ये बार बार मीटिंग करने के पीछे जो वजह है वो ये कि कोई भी कौम जो है बाहर की मदद से अपनी तरक्की नहीं कर सकती। कोई भी गांव का आदमी ये कहे कि हम लोग जो है कोई बाहर के दूसरे गांव वाला आकर के हमारी मदद करे और हमारी खेती हो जाए, हमारे बच्चे पल पढ़ लें, ये मुमकिन नहीं है। उसके लिए जो है आपको और हमको खुद अपना कदम आगे बढ़ाना होगा। अब तक जो भी यहाँ पे चल रहा था, पता चला कि कोई बाहर के लोग आ रहे हैं, कुछ पैसे दे रहे हैं और चला रहे हैं, तो हमने कहा कि देखिए ये तरीका सही नहीं है, इससे जो है कोई भी इदारा जो है बहुत दिन तक नहीं चल सकता है। तो क्यों ना हम लोग ऐसा करें कि हम लोग जो है यहाँ पे अभी जो भी हमको मदद करने वाला है या हम हैं और कुछ लोग हैं, हमारे दोस्त लोग हैं, हम लोग मिलजुल करके ये जो हम लोगों का जो एजुकेशनल सेंटर था, इन सेंटर्स को हम लोग चलाएं और फिर पूरे गांव वाले को जो जिनके बच्चे पढ़ते हैं उनको खर्चा करने की आदत डालें। क्योंकि देखिए कोई भी शख्स अगर ये चाहता है कि उनके बच्चे की तालीम और तरबियत का इंतजाम किसी दूसरे बच्चे का बाप करे, ये मुनासिब नहीं। अगर आपका बच्चा है तो उसकी तालीम और तरबियत की जिम्मेदारी आप पर है, किसी दूसरे आदमी पर नहीं। हम लोग जो है आम तौर पे हमेशा गरीबी का रोना रोते हैं कि हम गरीब हैं, अपने बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे, ठीक है ना। हमने पिछली मर्तबा भी ये बात हमने कही थी और आज फिर मैं कह रहा हूँ कि हमारे बच्चों को पढ़ाने के लिए हमको पैसे से ज्यादा अपने सोच को बदलने की जरूरत है। आज के ज़माने में अगर कोई आदमी ये सोच ले कि हमें अपने बच्चों को पढ़ाना है, आप यकीन जानिए कि उनके रास्ते में पैसा कभी मायने नहीं आएगा इंशाल्लाह। लेकिन आपको पहला कदम आपको चलना पड़ेगा। मैंने आपको ये भी मिसाल दिया था कि एक मर्तबा जो है मैं एक बच्चे हमारे गांव में एक साहब जो है हॉस्पिटल में आए अपने बाप को लेकर के, और उनका बाप जो है मतलब कि जाकनी के आलम में थे बेचारे। और मैंने उनसे कहा कि बेटा कभी किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मेरे पास आना, मैं कोशिश करूंगा कि मदद करूँ आपकी। तो दूसरे दिन वो आ गए, बोल रहे चीज़ा हमको खून चाहिए अब्बू को देने के लिए। मैंने कहा कि ठीक है दे दूंगा, हम लोग काफ़ी सारे लोग रोते हैं स्कूल में। तो मैं गया कि चलो भाई मैं दूसरे को क्यों को, सबसे पहले मैं ही खून देने जाऊँ। मैं गया खून देने के लिए, तो बस मैंने ऐसे ही पूछ लिया कि बेटा तुमने खून दिया? तो बोल रहे कि नहीं चचा हमको डर लगता है खून देने में। तो मैंने कहा कि एक काम करो, तुम्हारे अब्बू अभी हयात से, उनको बोलो कि वो जमीन मरने के बाद जो मेरे नाम कर देंगे तो सबसे पहले खून मैं दूंगा, वरने तो सबसे पहले खून तुम दोगे क्योंकि उनकी विरासत में तुम्हारा नाम है। मैं कहना ये चाह रहा हूं कि अगर आपके बच्चे हैं तो सबसे पहली कुर्बानी आपकी लगेगी। आपको अपने अखराजात कम करने होंगे, आपको जो फजूल खर्ची है आपकी उसको कम करना होगा, और वो पैसा बचा करके आपको अपने बच्चे के लिए किताबें खरीदनी होंगी, आपको अपने बच्चे के लिए पेंसिल्स खरीदने होंगे, और सबसे इंपॉर्टेंट आपके बच्चे को पढ़ाने वाले उस्ताद को सैलरी देनी पड़ेगी। उस सैलरी में अगर कुछ कम हो जाएगा तो हम लोग मदद करेंगे, हमारे दोस्त लोग मदद करेंगे और कोई लोग मदद करेंगे। लेकिन सबसे पहला कतरा जो है ना वो आपका लगना है। अगर ऐसा हम लोग करेंगे तभी हमारा ये इदारा जो है फिर ये हमेशा चलता रहेगा, किसी दूसरे की मदद के बगैर चलता रहेगा। वर नहीं तो आप याद रखिए, अभी कोई आदमी आएगा, किसी के पास हो सकता है कि भाई 1 लाख रुपए ज़कात का पैसा है मेरे पास, हमको खर्चा करना है, तो चलो 1 लाख रुपए में हम जो है इदारा चलाते हैं। वो 1 साल चला और फिर बंद हो गया। ये नहीं होना है, ये तब तक नहीं होगा, ये तब हो पाएगा, ये इदारा तब तक चलेगा जब
جن کے بچے ہیں ان کو فکر ہوگی اور وہ آگے آئیں گے. ہم لوگ جو ہے ایک مینج کر دیں گے, ہم لوگ چیزوں کو چلانے میں مدد کریں گے, ہم ٹیچروں کو ٹریننگ دینے میں مدد کریں گے, لیکن یہ آپ تمام لوگوں کی اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے گاؤں کے لوگوں کو, اپنی خواتین کو, تمام لوگوں کو اس بات کے لیے تیار کریں کہ بچے کے لیے تعلیم میں جو پیسہ خرچ ہو رہا ہے یہ اصل میں خرچ نہیں ہے, یہ ویسے ہی ہے جیسے آپ جو ہے مکئی لگاتے ہیں تو مکئی لگانے کے وقت جو ہے جو آپ پیسہ لگاتے ہیں تو وہ خرچہ نہیں کر رہے نا, آپ مکئی میں انویسٹ کر رہے ہیں. ابھی انویسٹ کریں گے, 6 مہینہ بعد جب مکئی کاٹیں گے تو وہ پیسہ واپس آئے گا آپ کو. اسی طرح سے آپ اپنے بچے کے اوپر اگر پیسہ خرچہ کر رہے ہیں تو یہ پیسہ خرچہ نہیں کر رہے بلکہ آپ اس پر انویسٹ کر رہے ہیں. کل جو ہے انشاءاللہ اس سے 10 گنا زیادہ جو ہے وہ بچہ آپ کے لیے دولت مند ثابت ہوگا, وہ بچہ آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا. اس چیز کے لیے ہم یہ چاہ رہے تھے کہ یہ جو 2 سینٹر ہم لوگ پہلے شروع کر رہے ہیں, یہ 2 سینٹر جو ہے شروع کے وقت جو ہے ہم چاہ رہے ہیں کہ جتنے بچے ہیں ہمارے ان کے تمام گارجین کو بلایا جائے اور آپ تمام لوگوں کی طرف سے ان کو موٹیویٹ کیا جائے, اور انشاءاللہ جو ہے پہلے ہفتے سے انشاءاللہ ہم لوگوں کی میٹنگ ہوئی تھی کہ پہلے ہفتے سے جو ہے پڑھائی شروع کی جائے, کیونکہ کافی دن ہو گیا اور میں نے کہا تھا کہ نیا سیشن شروع ہوتا ہے تعلیمی سال کا اپریل سے, اور ہم لوگ جو ہے اپریل سے یہ شروع کریں گے. اسی سلسلے میں جو ہے ہم ابھی تیمور بھائی, عبداللہ صاحب اور کئی لوگ جو ہے, سلیم صاحب, سارے لوگ جو ہے آئے تھے ہمارے آفس میں کشن گنج, اور کس طرح سے جو ہے کام کیا جائے اس میں آپ تمام لوگوں کو مشورہ چاہیے, اور اس کو جو ہے شروع کرنے کے لیے کیا پیش قدمی ہو سکتی ہے آپ لوگوں کی طرف سے, اور گاؤں والوں کو کیسے تیار کریں گے, یہ تمام باتوں پہ جو ہے ذرا روشنی ڈالیں, اور پھر جو ہے ایک ڈیٹ مقرر کریں کہ کب ہم لوگ جو ہے اس کا انوگریشن کریں گے اور پھر کام شروع کریں. مطلب کہ علامہ اقبال ایک بہت بڑے شاعر ہیں, انہوں نے ایک بات کہی ہے کہ ان بھیگے ہوئے پروں سے ہی پرواز کر کے, ان بھیگے ہوئے پروں سے ہی پرواز کر کے دیکھ, انجام اس کے ہاتھ ہے آغاز کر کے. اگر آپ یہ سوچے گا کہ بہت اچھا انتظام ہوگا تب ہم شروع کریں گے تو پھر کبھی شروع نہیں ہوگا. جو بھی حالات ہیں, جیسے بھی حالات ہیں, انہی حالات پہ ہم لوگ اپنا کام شروع کریں, اور انشاءاللہ جب ہمارا جذبہ اچھا ہوگا, ہماری نیت اچھی ہوگی, تو انشاءاللہ یہ جو تعلیمی سینٹرز ہیں ہمارے, یہ سینٹرز کا نام ہم نے, ایک کا نام جو ہے امبیڈکر لرننگ سینٹر رکھا ہے, اور ایک کا نام اے پی جے کلام لرننگ سینٹر رکھا ہے. یہ دونوں سینٹر ہم لوگ شروع کرتے ہیں, اور رفتے رفتے جو ہے ٹوٹل ہم لوگوں کا ارادہ ہے اس پورے گاؤں میں, کیونکہ کافی بڑی آبادی ہے, اس میں جو ہے 6 سینٹر کھلنے کا ارادہ ہے. تو پہلے یہ 2 سینٹر کھولیں, لوگوں کا پارٹیسپیشن دیکھیں گے, اسی حساب سے جو ہے 1-2 مہینے میں جو ہے ہم لوگ سارے سینٹر کھولنا شروع کر دیں گے.